मार्फत की परवाज का तारुफ करवाते हुए जुमला कहने लगा हूं, कौन सैयदा जिसकी तस्बीह के दाने गुनाहगार को रहमान से मशवरे के काबिल बनाए, उसे बतूल रहमत फरमाइएगा। थोड़ा मेरे साथ सफर फरमाइएगा। जो हाथ उठ गया पाक सैयदा इस हाथ को किसी का मोहताज न करे, जिसकी तस्बीह के दाने गुनाहगार को रहमान से मशवरे के काबिल बनाए, उसे बतूल कहते हैं। जिस बंदे का हाथ नहीं उठा खैरात के लिए, उसके लिए दूसरा जुमला कहने लगा हूं, कौन बतूल जो काबे से ज्यादा पाक हो, उसे बतूल कहते हैं। जो काबे से ज्यादा पाक हो बंदा हो, सैयद दिल में विलायत अली हो, सीने में मातम का निशान हो, ताईद के लिए हाथ जरूर उठाएगा। मैंने जुमला कहा जो काबे से ज्यादा पाक हो, उसे बतूल कहते हैं। अगर किसी बंदे के चेहरे पे परेशानी है, कुरान अभी मिंबर पे लेके आओ, पहले कुरान से पूछो कि खुदा का घर कितना पाक है, फिर उसी कुरान से पूछो कि बतूल कितनी पाक है। जब हमने खुदा के कुरान से पूछा या अल्लाह की किताब तू बता खुदा का घर कितना पाक है, तो खुदा लम यज़ल ने हजरत इब्राहिम से गुफ्तगू करते हुए कहा, या इब्राहिम तहरा बैती, इब्राहिम तू मेरे घर को पाक कर, इब्राहिम तू मेरे घर को पाक कर। घर अल्लाह का था, पाक रखना ड्यूटी इब्राहिम की थी। घर तौहीद का था, पाक रखना जिम्मेदारी इब्राहिम की थी। अब खुदा से पूछ के ज़हरा कितनी पाक है। अब तौहीद का लहजा ही बदल गया, अब कुदरत के तेवर ही बदल गए। आवाज़ इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा। बतूल मेरा इरादा है तुझे मैं पाक रखूं, काबे को इब्राहिम पाक रखे, बतूल को तौहीद पाक रखे। काबा इतना पाक है जितनी इब्राहिम में ताकत है, बतूल इतनी पाक है जितनी तौहीद में ताकत। सारे बोला मिलके बोला हैदरी। जो काबे से ज्यादा पाक, जो काबे से ज्यादा पाक उसे बतूल कहते हैं। पाकिस्तान के हर मिंबर पे हर पाकिस्तान के मिंबर पे ये ऐलान शरई फरीज़ा समझ के कर, शिया हो बतूल के दुश्मन की इज्जत न करना। कसूर में एक बच्ची पे जुल्म हुआ, मेरे मुल्क के ऐवान हिल गए। मसलक मजहबों से बालतर होकर लोगों ने कहा जुल्म है जी, कातिल को सरेआम फांसी दी जानी चाहिए। और इसी इस्लामाबाद के ईवान अदल में बैठे हुए चीफ जस्टिस ने कहा कि हमें कानून तब्दील भी करना पड़ा तो हम करेंगे, हम जालिम को सरेआम फांसी देंगे। मैं पाकिस्तान के हर मिंबर पे कह रहा हूं, आज इस्लामाबाद में शिया कौम के इस नुमाइंदा मजमे के सामने भी कह रहा हूं कि अगर तुमने यूं ही बेटियों के कातिलों को फांसियां देनी है, अगर तुमने मोहम्मद की बेटी के कातिल से नफरत की होती, आज किसी की बेटी कत्ल ना हो। कहां से आ गया अब तुम्हारा इंसाफ? आज तुम्हें याद आया कि बेटियों पे जो जुल्म हो, मुझे मिंबर की इज्जत की कसम, हुकूमत कोई भी हो, इक़्तिदार किसी के पास भी हो, ना ये मिंबर सियासत का मिंबर था, ना है, ना कभी होगा। सियासत अली के दरवाजे से दूर है, सियासत को हम मिंबर पे आने नहीं देते। हमारी पार्टी का नाम हुसैन है, हमारा परचम है गाजी का आलम। जो हुसैन का वफादार होगा हमारे सर का ताज। और हमने हर इस मुल्क में बार बार ये कहा, हर लफ्ज पे ये कहा, जितने भी सियासी पार्टियां हैं, तुम जितनी देर इक़्तिदार में रहना चाहते हो, सिर्फ एक फार्मूला अपना लो, जितनी देर चाहो हुकूमत करो, हुसैन को ना भौंकना, हुसैन के सामने ना। अगर हुसैन के सामने आओगे तो फिर हुसैन धज्जियां उड़ा देता है, फिर हुसैन ये नहीं देखता कि तुम कहां से आए थे। फिर यही हुआ इस्लामाबाद में, इस नुमाइंदा मजमे के सामने, इतने रौनक वाले मजमे के सामने ये लफ्ज आया होगा तो फिर कहां पढ़ा जाएगा? इस्लामाबाद की तारीख गवाह है। फिर यही तो हुआ था कि एक छोटा सा मुकदमा तुम्हारे इस्लामाबाद की अदालत में आ गया और सिर्फ मुंतखब वजीर आजम से इतना पूछा गया, हमें ये बता ये फ्लैट कहां से आए, ये जगीर कहां से आई, ये पैसा कहां से आया। वो जवाब ना दे सका। पहले 3 जज बैठे, उनसे फैसला ना हुआ, फिर 5 बैठे, उन्होंने उड़ा के रख दिया। 5 जजों ने मुंतखब वजीर आजम को तख्त से उतार के जमीन पे फेंक दिया। उन्होंने बताया कि तुम अपनी जगीर को साबित न कर सके, हमें इंतजार है जब अदल की मसरत लगेगी और मोहम्मद का आखिरी बेटा आएगा, फिर कब्रों से चोरों को निकालेगा और निकाल के पूछा आप
فاطمیہ پہ پوری دنیا میں ہمارا ایک ہی نعرہ، انصاف چاہیے ہمیں محمد کی بیٹی پہ، انصاف چاہیے ہمیں محمد کی بیٹی کے قتل پہ۔ یہاں ہر ذاکر بانی کی حیثیت سے، ہر ذاکر میزبان کی حیثیت سے میں آپ تمام احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، پورے ملک سے جہاں سے آئے۔ سادات اور میرے لیے خوش قسمتی جتنے میرے بعد ممبر پہ ذاکرین ہیں سارے ہی سید، ان سے دعا لینے کے لیے، غیر سید ہوں، کنیز کا بیٹا ہوں، نوکر ہوں ان کا۔ ہر ایام فاطمیہ میں ہم ملک کے ہر ممبر پہ اپنے اہل سنت بھائیوں کو جھنجھوڑ کے پوچھیں گے، قتل ہوئی ہے تمہارے محمد کی بیٹی۔ بابا شاہ جی مجھے بی بی کی عزت کی قسم، کم از کم شیعہ ہو، سیدہ کی مجلس کرواؤ تو پڑھنے والے ذاکر خطیب یا عالم سے کہنا، ضرور بتائے اہل سنت بھائیوں کو کہانی دبی ہوئی ہے۔ 60 دن 75 دن یا 90 دن زندہ رہی ہے بابے کے بعد۔ کتنی عمر تھی جب دنیا سے کوئی شہادت نہیں پڑھنی، اتنی عمر تھی جتنی کربلا میں حسین کے اکبر کی عمر تھی۔ انصاف چاہیے ہمیں محمد کی بیٹی کے قتل پہ۔ حد ہو گئی ہے، بابے کے بعد بابے کے دربار میں گئی اور 4 گھنٹے چپ کر کے کھڑی۔ کائنات کا پہلا قبرستان ہے جنت البقیع، جس میں سپاہیوں کو تنخواہ اس بات پہ ملتی ہے کہ محمد کی بیٹی کی قبر پہ کوئی نہ جائے۔ جو زیارت کر کے ہم میری بول کے تائید فرمانا، وہاں جو مومن پہلی دفعہ جاتا ہے وہ جنت البقیع قبرستان میں جب داخل ہوتا ہے اس کے ذہن میں ہوتا ہے گنبد ہوگا، زرعی ہوگی، چراغ جل رہے ہوں گے، روشنیاں ہوں گی۔ جب وہ محمد کی بیٹی کی قبر ڈھونڈتا ہوا جنت البقیع میں جاتا ہے، وہ کسی کی آنکھ میں آنسو دے کے اس سے پوچھا کہاں سو رہی ہے محمد کی بیٹی؟ وہ کاندھا ہلا کے کہتا وہ سامنے جو میلا پتھر ہے کہ محمد کی بیٹی کی قبر۔ ہمارا مطالبہ ہے دنیا کی عدالتوں سے، ہمیں جنت البقیع کی تعمیر چاہیے۔ ہم لعنت کرتے ہیں اس ملعون پہ، اس وقت کے یزید پہ جس نے گرائی تھی محمد کی بیٹی کی قبر۔ آج بھی قدموں میں 4 بیٹے ہیں، ماں ایسے سہمی ہوئی بیٹھی ہے جیسے آج بھی جنت البقیع میں شام غریبوں کا منصب ہے۔ ایک ایران کے ذاکر نے بی بی کی قبر پہ نوحہ پڑھتے پڑھتے اس نے روضہ رسول کو دیکھا، پھر بی بی کی قبر کو دیکھا، پھر روضہ رسول کو دیکھا، روتا روتا اس نے منہ روضہ رسول کی طرف کیا، روکیں گے یا رسول اللہ تیرا ایک بیٹا ہمارے ایران آیا تھا، مشہد آ کے دیکھ ہم نے رضا کا روضہ کتنی محبتوں سے بنایا ہے، یا رسول اللہ کاش تیری بیٹی فاطمہ ایران آ جاتی، ہم بیٹیوں کے زیور بیچ دیتے، ہم بہنوں کی چادریں بیچ دیتے، تیری بیٹی کی قبر اداس نہ رہتی۔ جس سال شہزادی نے مجھے سعادت بخشی کہ میں محمد کی بیٹی کی قبر کے سجدے کے لیے گیا، بابا سجاد شاہ جی آدھی رات کے وقت جنت البقیع کے آگے گلی میں، بابا جی جو جہاں ہوٹل شروع ہوتا ہے وہاں جنت البقیع کی دیوار کے ساتھ ایک بزرگ ایرانی عورت جنت البقیع کی دیوار کے ساتھ بیٹھی رو رہی تھی، اس کے پاس اس کا سفری بیگ تھا۔ زائرین نے کہا کہ شاید اس بی بی کے ساتھ کوئی مرد نہیں، انہوں نے جا کے کہا بی بی تمہارے پاس کوئی رہنے کی جگہ نہیں تو ہم رہنے کی جگہ دیں؟ اس نے کہا میرے پاس انتظام ہے، میں نے جانا نہیں۔ انہوں نے کہا تو کیوں نہیں اپنے ہوٹل پہ جاتی؟ وہ کہتی مجھے رسول سے شکوہ کرنا ہے۔ روتی روتی اس نے قبر محمد کی طرف منہ کیا، رو کے کہتی یا رسول اللہ میں ایران سے آئی تھی، میں تیری قبر کا طواف کروں گی، یا رسول اللہ مجھے معاف کر دینا، میں نے تیرے روضے پہ نہیں آنا، اپنی قبر کی روشنیاں دیکھ، بیٹی کی قبر کا اندھیرا دیکھ، تیری قبر پہ اتنی لائٹیں جل رہی ہیں، اور جس نے ساری اولاد تیرا دین بچانے کے لیے اس کی قبر پہ چراغ کوئی نہیں جلتا۔ آج بھی دھوپ کی چادر ہے محمد کی بیٹی کی قبر۔ ماں
दरबार में खड़ी रही, बेटी बाजार में खड़ी रही। मां चंद घंटे, बेटी कई घंटे। मां चादर पहन के गई, बेटी बगैर चादर के। अगली सतर मुझे सैयद माफ कर देना। मां सहाबी के दरबार में, बेटी शराबी के दरबार में। बाबा हबीब शाह जी, मां बेटे साथ लेके गई थी, बेटी बेटियां साथ लेके गई थी। मां के हाथ खुले थे, बेटी के हाथ बंधे थे। ये जुमला मेरा नहीं, ये तरतीब है किबला मुबल्लिग आज़म मौलाना इस्माइल आला मकाम हो। मजलिस में यही तरतीब बाबा सज्जाद शाह जी, बाबा लिंडर शाह जी, यही तरतीब पढ़ते पढ़ते किबला मुबल्लिग आज़म ने कहा, मां सहाबी के दरबार में, बेटी शराबी के दरबार में। मां चादर के साथ, बेटी बगैर चादर के। मां खुले हाथों से, बेटी बंधे हाथों से। मां चंद घंटे, बेटी कई घंटे। ये जुमला कहने के बाद किबला मुबल्लिग आज़म ने रोते हुए कहा, ज़ैनब तेरी किस्मत फिर भी अच्छी, ज़ैनब तेरी किस्मत फिर भी अच्छी। 3 दफा ये जुमला कह के मुबल्लिग आज़म ने माइक छोड़ दिया। एक सैयद रोता हुआ उठ के खड़ा हुआ, उसने कहा, तो शिया कौम का जिम्मेदार खतीब है, तेरी जुबान से नाम गलती से निकल गया है, कहीं कौम गलत फहमी में न चली जाए। वापस जाके कहे कि ज़हरा तेरा मुकद्दर, ज़हरा तेरा मुकद्दर, कि ज़हरा तेरी किस्मत अच्छी थी, तेरे सर पे चादर थी, तो खुले हुए हाथों के साथ थी। तूने कहा ज़ैनब तेरी किस्मत अच्छी, ये कहना था। किबला मुबल्लिग आज़म ने कहा, मुझे बता सकते हैं आपकी जात क्या है? उसने कहा, सैयद हो। मुबल्लिग आज़म ने गले में बाहें डाल के कहा, सैयदजादा ये बात मैं नहीं बता सकता, मैं तेरे कान में कहता हूं, तो मिंबर पे जाके लोगों को सुना दे, मैं सैयदों का नौकर हूं। आज इस्लामाबाद में जुमला पढ़ने लगा, उस सैयद ने रोका, मौलवी इस्माइल क्या कहना चाहता है? मौला इस्माइल ने कहा, मैंने पूरी जिम्मेदारी से कहा है कि ज़ैनब तेरी किस्मत फिर भी अच्छी। उसने कहा, कैसी अच्छी? ज़ैनब बगैर चादर के, ज़ैनब बंधे हाथों से। मौलवी इस्माइल की चीख निकली, फरमाया, बेशक सर पे चादर नहीं थी,